अजीज दोस्तों, जब भी कोई ग्रहण लगता है तो जादूगर के लिए इससे खास मौका या जादूगर के लिए इससे खास ताकतवर दिन नहीं होता। याद रखें, ग्रहण के वक्त जादूगर ऐसा खतरनाक तरह का जादू कर सकता है और ये जादू वो सिर्फ अपने खास दुश्मनों के लिए बचा के रखता है। और अगर उस ग्रहण के साथ चांद के आखिरी अयाम आ जाएं, जिनको हम चांद के आखिरी दिन या चांद की आखिरी तारीख कहते हैं, जिसको आम जुबान में हम लोग अमावस की रात कहते हैं, अगर ग्रहण के साथ ऐसे दिन आ जाएं तो जादूगर इससे भी खतरनाक तरह का जादू कर सकता है। क्योंकि जिन्नात शैतान रोशनी से ही डरते हैं और चांद के आखिरी अयाम में ये रोशनी मुकम्मल तौर पे ख़त्म होती है और जिन्नात और शैतान की ताकत बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी होती है। और जादूगरों का यहाँ तक भी मानना है कि इस दिन जादूगर जिस इंसान के ऊपर जादू करता है उस जादू का इलाज तब तक नहीं हो सकता जब तक सेम इसी तरह का ग्रहण ना हो जाए। लेकिन जादूगर इस चीज से बिल्कुल नावाकिफ है कि बेशक उसका रब, हमारा रब, सबका रब एक अल्लाह है और उसने कुन कहना है और फयाकुन हो जाना है। अजीज दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक खास अमल बताएंगे। ये अमल आप सूरज ग्रहण के वक्त खसूसी तौर पर एक स्पेसिफिक टाइम के वक्त करके देखें। ना उससे पहले करना है ना उसके बाद करना है। एक स्पेसिफिक टाइम में ये अमल आप करके देखें, आप मुकम्मल तौर पर जादू से महफूज भी रहेंगे। और अगर आप पे जितना मर्जी पुराना जादू क्यों ना हो, यानी जादू हुए 2 से 5 साल हो चुके या बिल्कुल नया जादू है, तो अल्लाह पाक के हुक्म से मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएगा। यानी कि अगर आपको आवाज़ें सुनाई देती हैं, खून के कतरे घरों पे, कपड़ों पे, खुद पे खून के कतरे नजर आते हैं, डरावने ख्वाब आते हैं, सुई या किसी चीज का लगना या चुभना महसूस होता है, औलाद की बंदिश है, जादू की वजह से औलाद की बंदिश है, रिस्क की बंदिश है, या कोई बीमारी, जिस्म में कोई ऐसी बीमारी लग चुकी है जिसका इलाज करवाने के बाद भी आप ठीक नहीं हो रहे, तो अजीज दोस्तों, आप ये अमल करके देखें। इंशाल्लाह बाहुक्म खुदा एक दिन का ये अमल है, उसके बाद आप खुद ब खुद शिफायाब होते जाएंगे। याद रखें, ये अमल आपने सिर्फ एक दिन करना है। हज़रत मुगीरा बिन शाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के फर्जंद हज़रत इब्राहीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का इंतकाल हुआ तो लोगों ने ग्रहण लगते देखा। तो लोग भी कहने लगे कि आसमान भी इब्राहीम की वफात पर गमगीन है, जिसकी वजह से ग्रहण लग चुका है। अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम उस वक्त खड़े इस तरह परेशानी के आलम में खड़े थे और इस हद तक डर के खड़े थे कि यूं मालूम हो रहा था जैसे क़यामत आ चुकी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने सहाबा को अपने साथ लिया और मस्जिद में 2 रकू के साथ एक नमाज पढ़ाई, जिस नमाज को नमाज कसूफ कहते हैं। नमाज से फारुग होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ लोगो, याद रखो, बेशक सूरज और चांद अल्लाह की निशानियों में से निशानियां हैं और अल्लाह जब चाहता है इन पे अपना नूर यानी रोशनी अता करता है और जब चाहता है इनसे नूर यानी रोशनी ले लेता है। तो तुम जब भी इन पे ग्रहण लगता हुआ देखो तो नमाज की तरफ लपको और इस्तगफार शुरू कर दो। अजीज दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम सूरज ग्रहण के वक्त जो नमाज पढ़ते थे उस नमाज को नमाज कसूफ कहते हैं। कसूफ से मुराद सूरज ग्रहण है। जिस नमाज का तरीका आप उसकी नियत से ही समझ जाएंगे। मैं नियत करता हूँ, मैं नियत करती हूँ 2 रकत नफल नमाज कसूफ की, वास्ते अल्लाह पाक के, मुंह मेरा तरफ किबला शरीफ, अल्लाहु अकबर, और यही आपके नमाज कसूफ होगी। अब हम बात करते हैं कि सूरज ग्रहण के वक्त जादू का इलाज किस तरह से किया जाए। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि 29 मार्च 2025 बरोज हफ्ते को दोपहर 1:50 से शाम 5:45 तक सूरज ग्रहण देखा जाएगा। अब ये वैसे तो आम निगाहों से पाकिस्तान, इंडिया, एशिया में नहीं देखा जाएगा, लेकिन अजीज दोस्तों, उस वक्त सूरज ग्रहण लग रहा होगा और अपना इलाज, जादू का इलाज आपने ज़रूर करना है। अब जादू का इलाज आपने किस तरह से करना है, आपने नमाज कसूफ अदा करनी है, जिसका तरीका आपको पीछे वीडियो में बता दिया गया है। आपने नमाज कसूफ अदा करनी है और उसी जाए नमाज पे बैठ के अपने सामने पानी की बोतल रख लें या पानी का गिलास रख लें। उसी जाए नमाज पर बैठ के 3 मरतबा
سورہ رحمان کی مکمل تلاوت کرنی ہے اور وہ آواز اتنی ضرور ہو کہ وہ پانی تک جا رہی ہو۔ پانی کو آپ نے کسی چیز سے ڈھانپ کے نہیں رکھنا، بلکہ پانی کو آپ نے کھلا رکھنا ہے۔ یعنی کہ اگر آپ نے بوتل میں رکھا ہے تو اس کے اوپر ڈھکن نہیں لگانا، اگر پانی کو گلاس میں رکھا ہے تو اس کو اوپر کور نہیں کرنا۔ اس کے بعد آپ نے وہ پانی پی لینا ہے۔ گھر کے جتنے افراد ہیں سب کو وہ پانی پلا دیں۔ اور عزیز دوستو، جیسے ہی آپ کو پیشاب آنا شروع ہوگا، آپ کے اندر سے بیماری جادو نکلنا شروع ہوگا۔ اگر آپ کو نیند آ جاتی ہے تو ٹھیک، اگر نہیں آتی تو جس حد تک ہو سکے سورہ رحمان کی آیت فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ یہ آیت آپ نے پڑھتے رہنا ہے۔ وضو ہے نہیں ہے، اس کے باوجود بھی اس آیت کو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ کسی سے کام ہے، بات کرنی ہے، اس سے بات کر لیں، اس کے بعد دوبارہ اس آیت کو پڑھنا شروع کر دیں۔ اور یاد رکھیں، اللہ پاک کی نعمتیں آپ پہ ہزاروں لاکھوں اربوں نعمتیں ہیں، تو اللہ پاک نے آپ پہ ایک اور نعمت کرنی ہے، آپ کا جادو، آپ کی بیماری ختم کر دینی ہے۔ بے شک وہ رب ہے، اس نے کن کہنا ہے اور فیکون ہو جانا ہے۔ ایک دن کا عزیز دوستو عمل ہے، انشاءاللہ آپ کا جادو، آپ کا مسئلہ مکمل طور پر ختم اللہ پاک کے حکم سے ضرور ہوگا۔ اس ویڈیو کو جہاں تک ہو سکے ضرور شیئر کریں، کیونکہ آپ کی وجہ سے کسی کی پریشانی، بیماری، جادو دور ہوگا تو اس کا ثواب بھی آپ کو ضرور ملے گا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہمارے فلسطین کے بھائیوں پہ خصوصی رحم عطا فرمائے، ان کی حفاظت فرمائے، ان کو امن و سکون میں رکھے، اور تمام مسلمان جو حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے آج تک دنیا میں آ چکے ہیں، آنے والے ہیں، آئیں گے یا موجود ہیں، تمام مسلمانوں کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے، تمام مسلمانوں کو قبر کے عذاب، جہنم کے عذاب سے بچائے، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، تمام مسلمانوں کی جائز خواہشات پوری فرمائے۔ جو بہن بھائی کمنٹ میں میسج کر کے اپنا نام لکھ کے ہم سے دعاؤں کے لیے کہتے ہیں، اللہ پاک ان کی تمام جائز دعائیں قبول فرمائے۔ جو لوگ قرض کے بوجھ تلے دب چکے ہیں، اللہ پاک قرض سے ان کی نجات فرمائے۔ جو شادی کے خواہش مند ہیں، اللہ پاک انہیں بہترین خوبصورت ازواجی زندگی عطا فرمائے۔ جو بیٹے کے، بیٹی کے، اولاد کے خواہش مند ہیں، اللہ پاک انہیں اولاد کی بہترین بیٹے بیٹی کی نعمت نصیب فرمائے۔ جو لوگ شادی کے بعد کسی لڑائی جھگڑوں میں مبتلا ہیں، اللہ پاک ان میں پیار و محبت عطا فرمائے۔ جو جادو، جنات، نظر بد بیماریوں میں مبتلا ہیں، اللہ پاک انہیں شفا عطا فرمائے۔ جو لوگ نشے یا بیماریوں میں مبتلا ہیں، اللہ پاک انہیں شفا عطا فرمائے، ہدایت عطا فرمائے۔ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور تمام مسلمانوں کو صراط مستقیم کی راہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور کشمیر کے بھائیوں پہ، فلسطین کے بھائیوں پہ خصوصی رحم عطا فرمائے، اور کشمیر کے بھائیوں کو آزادی کی نعمت عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔ مت پوچھئے کہ کیا ہے سرکار کی گلی میں، مت پوچھئے کہ کیا ہے